बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, तारीख इस्लाम की 234 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और हम बयान कर रहे हैं वासिक बिल्ला बिन मुअत्तसम बिल्ला बिन हारून और रशीद बिन मेहदी बिन मंसूर अब्बासी की कुनियत अबू जाफर या अबुल कासम थी। तो इसका असल नाम हारून था। ये मक्का के रास्ते में करातीस नामी उम्मे वल्द के पेट से 20 शाबान सन 196 हिजरी में पैदा हुए थे। इनको इसके बाप मुअत्तसम बिल्ला ने अपने वली अहद बनाया था। मुअत्तसम बिल्ला की वफात के बाद तख्त के खिलाफत बैठा ये नहायत खूबसूरत गोरी चिट्टी रंगत का आदमी था। दाढ़ी घनी और खूबसूरत, इनकी रंगत में सफेदी के साथ जर्दे भी झलकती थी। आंखों की सफेदी में स्याह तिल भी मौजूद नमूदार होता था। यह बहुत बड़ा शायर और अदीब था। अरबी अदब में वो मामून का हम पल्ला बल्कि इससे भी फैक था, मगर फलसफा और अलूम हकमिया में मामून से कमतर था। इसने मामून और रशीद की इल्मी मजलिसें देखी थी। इसके इल्म और फजल का शौक था, इसलिए इसको मामून सगीरिया मामून सानी भी कहा जाता है। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, वासिक को अरबी इशार इस कदर ज्यादा थे कि खलीफा अब्बासिया में किसी को इतने इशार याद ना थे। अपने बाप की तरह खाने पीने का इसको भी बहुत शौक था। बहुत पुरख्वार खुशख्वार था। शायरों और अदीबों के बड़े बड़े इनाम वसीले देता था। अहले इल्म की कदर करता था और इनके साथ तज़ीम और तकरीम का बर्ताव जरूरी समझता था। मगर खल्के कुरान पाक के मसला का खबर अपने बाप से वरासत में मिला था इसको, और इस मामला में यहां तक गलू अख्तियार किया था कि अक्सर बड़े बड़े उलमा को स्वाब समझकर इसने अपने हाथ से कत्ल किया। आखिर उम्र में एक ऐसा वाक़या पेश आया कि एक मसला खल्के कुरान के मुतल्लिक़ इसने अपनी सरगर्मी कम या बिल्कुल मखूफ कर दी थी। ये वो वाक़या था कि अबू अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अज़दी, जो इमाम अबू दाऊद और निसाई के उस्ताद थे, मसला खल्के कुरान के मुतल्लिक़ मुखालिफ अकीदा रखने के सबब गिरफ्तार होकर आए और दरबार में पेश हुए। वहां काजी अहमद बिन अबी दाऊद से, जो मुअत्तसम के ज़माने से दरबार में वज़ीर आज़म के बराबर मर्तबा रखते और खल्क कुरान के कैद थे, अबू अब्दुर्रहमान ने इनसे सवाल किया कि तुम पहले मुझको ये बताओ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसका इल्म था या नहीं कि कुरान खल्क है। काजी अहमद ने कहा कि हाँ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका इल्म था। अबू अब्दुर्रहमान ने कहा कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को कुरान की मखलूक होने के अकीदे की तालीम दी या नहीं। काजी अहमद ने कहा कि हाँ, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इसके मुतल्लिक़ कोई हुक्म नहीं फरमाया। अबू अब्दुर्रहमान ने कहा कि जिस अकीदा की हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तालीम नहीं दी और बावजूद इल्म रखने के लोगों को इसके मानने पर मजबूर नहीं किया, तुम इसके मुतल्लिक़ लोगों को खामोशी को क्यों काफी नहीं समझते और इनको क्यों इसके मानने और इकरार करने पर मजबूर करते हो। ये सुनते ही वासिक बिल्ला चौंक पड़ा और दरबार से उठकर अपने महल सरा में चला गया और चारपाई पर लेटकर बार बार ये कहता रहा कि जिस मामले में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की, हम इसमें सख्ती कर रहे हैं। फिर हुक्म दिया कि अबू अब्दुर्रहमान को आजाद करके इसके वतन में बाराम वापस पहुंचा दो और 300 दिनार सुर्ख बतौर इनाम दो। खलीफा मुअत्तसम बिल्ला के हालात हम पहले बयान कर चुके हैं कि रजा बिन अय्यूब को मुअत्तसम बिल्ला ने अबू हरब यमानी के सरकोबी के लिए रवाना किया था। रजा बिन अय्यूब ने कुछ दिनों इंतजार करने के बाद अबू हरब से लड़ाई का सिलसिला जारी किया। इसी इसना में मुअत्तसम बिल्ला ने वफात पाई और वासिक बिल्ला तख्त नशीन हुआ। वफात मुअत्तसम बिल्ला की खबर सुनने पर अहले दमिश्क बागी हो गए थे। उन्होंने अपने अमीर को दारुल अमारत में मसरूफ कर लिया और लश्करी फराहमी और तरबियत में मसरूफ होकर जमीयत कसीर फराहम की। यह खबर सुनते ही वासिक बिल्ला ने रजा बिन अय्यूब के पास हुक्म पहुंचा कि पहले अहले दमिश्क की खबर हो। इस वक्त रजा बिन अय्यूब मुकाम रमला में अबू हरब के मुकाबल मार का आराई में मसरूफ था। इस हुक्म की तामील में इसने बहुत थोड़ी सी फौज
ابو حرب کے مقابلے میں چھوڑی اور باقی فوج لے کر دمشق کی جانب متوجہ ہوا۔ یہاں اہل دمشق نے مقابلہ کیا اور بڑی خونریزی جنگ ہوئی، جس میں 1500 آدمی اہل دمشق کے اور 300 آدمی رجا کی فوج کے مقتول ہوئے۔ اہل دمشق نے ہزیمت یہ پا کر امن کی درخواست کی اور یہ بغاوت بالکل فروغ ہوگی۔ یہاں سے فارغ ہو کے رجا رملہ کی جانب گیا اور ابو حرب کو شکست دے کر گرفتار کر لیا۔ ابو حرب کے ہمراہ بیون میں سے 20,000 آدمی ان لڑائیوں میں مقتول ہوئے تھے۔ خلیفہ واسق باللہ نے تخت نشین ہو کر اشناس کو، جو ترکی غلام تھا، اپنا نائب سلطنت بنا کر تمام ممالک مروسہ اسلامیہ کے سیاہ و سفید کا اختیار دے دیا تھا۔ اسی زمانے میں واسق کے زمانے میں بھی وزیر اعظم رہا۔ یہ عہدہ جو اشناس کے سپرد کیا گیا، اس کا نام نائب سلطنت تھا، جو واسق باللہ نے نیا ایجاد کیا تھا۔ نائب السلطنت خلیفہ کے تمام اختیارات کو استعمال کرتا اور وزیر اعظم کا اسی طرح افسر و حاکم تھا جیسے خلیفہ۔ اب تک کسی خلیفہ نے ایسے وسیع اختیارات کسی دوسرے کو نہیں دیے تھے۔ ترکوں کو اگرچہ افشین کے قتل سے ایک قسم کا نقصان اور صدمہ پہنچا ضرور تھا، لیکن ان کی فوجیں، پلٹنے، رسالے بدستور موجود تھے، ان کی قدر و منزلت بدستور موجود تھی۔ اب واسق باللہ کے تحت نشین ہونے پر اشناس کو جب حکومت اسلامیہ میں سیاہ و سفید کا کامل اختیار عطا ہوئے تو یوں سمجھنا چاہیے کہ تمام عالم اسلامی میں ترکوں ہی کی حکومت قائم ہوگی۔ اشناس کو یہ زیادہ دنوں راس نہ آئی اور جلد ہی اس کے اختیارات بھی حد بندی قائم ہو گئی، مگر یہ ایک ایسی قائم ہوئی جو بعد میں دولت عباسی کے زوال اور بربادی کا باعث ہوئی۔ واسق باللہ چونکہ مجالس علمیہ کا بھی شوقین تھا، اس لیے وہ علماء اور اراکین سلطنت کو مجلسوں میں بیٹھ کر گھنٹوں مذاکرات علمیہ اور روایات قدیمیہ سنا کر کرتا تھا۔ چونکہ اکثر عربی اصل لوگ تھے، انہوں نے ہارون الرشید کے زمانے کے واقعات بھی موقع پا کر سنانے شروع کیے۔ برامکہ اور ذوق اور سخاوت کی حقیقتوں کے ساتھ ہی ان کے اختیار کے قصے اور پھر خاندانی خلافت کے خلاف ان کی سازشوں کی کیفیت اور بربادی کے تمام واقعات مناسب اور موضوع انداز میں واسق باللہ کی گوش گواز کیے جاتے رہے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ واسق باللہ کی کچھ آنکھیں کھل گئیں اور اس نے ترکی اور خراسانی امراء کی نگرانی اور دیکھ بھال شروع کر دی۔ اکثر لوگوں پر غبن کے الزامات پا کر یہ ثبوت پہنچے اور واسق باللہ نے ان سے جرمانے وصول کرنے شروع کر دیے۔ اسی سلسلے میں اشناس ترکی کے اختیارات بھی مضبوط کر دیے گئے تھے اور وہ سن 330 میں فوت ہو گیا تھا۔ اب تک برابر سلطنت عباسیہ اہل عرب کی سیادت اور عزت کی کم کرنے میں مصروف رہی تھی اور اجمیوں کو برابر فروغ حاصل ہوتا رہا تھا۔ تاہم ملک عرب کے گوہرہ اسلام ہونے کے سبب ایک خاص عزت اور دین اسلام کے اولین خادم ہونے کی وجہ سے عربوں کا ایک خصوصی احترام ہر ایک قلب میں موجود تھا۔ خود خاندان خلافت ایک عربی خاندان تھا، اس لیے اجمیوں کی یہ خواہش کبھی نہ ہوئی تھی کہ ہم عربوں کو ذلیل کرنے کا موقع پائیں۔ نہ خلفاء نے اب تک خراسانی اور ترکی سپاہیوں کے دستور کو عربی قبائل کی سرکوبی کے لیے حجاز اور یمن وغیرہ میں بھیجا تھا، بلکہ جب کبھی حجاز اور یمن وغیرہ کی خالص عربی صوبوں کے انتظام کے لیے ضرورت پیش آئی تھی تو عربی یا عراقی یا شامی سپاہی بھیجے جاتے تھے۔ اس احتیاط اور اس التزام کا نتیجہ یہ تھا کہ عربوں کا گودا بہت ہی کمزور ہو گیا تھا۔ ایک احترام دلوں میں باقی تھا اور عربی وقار سے کسی کو انکار نہ تھا۔ اب خلیفہ واسق باللہ کے زمانے میں عربوں سے یہ چیز بھی چھین لی گئی۔ تفصیل اس اجمال کی یہ ہے کہ نواح مدینہ میں قبیلہ بنو سلیم کی ایک بڑی تعداد رہتی تھی۔ انہوں نے بنو کنانہ پر حملہ کیا اور ان کا مال اسباب لوٹ لیا تھا۔ اس قسم کی لوٹ مار کے واقعات عربوں میں اس وجہ سے شروع ہو گئے تھے
کہ وہ اب ملک گیریوں اور فوجی خدمتوں سے برطرف اور معزول کر دیے گئے تھے، اور خلفاء عباسیہ نے ان کو اپنی فوجوں سے بتدریج خارج کر دیا تھا۔ اس حالت میں عربوں کا جنگی جذبہ لوٹ مار اور ڈاکہ زنی میں تبدیل ہونے لگا تھا۔ مدینہ کے عامل محمد بن سالہ نے جب بنو سلیم کی اس زیادتی کا حال سنا تو ان کی سرکوبی کے لیے فوج بھیجی۔ اس فوج کو بھی بنو سلیم نے شکست فاش دے دی۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان تمام علاقوں میں بد امنی پیدا ہو گئی تھی اور قافلوں کی آمد و رفت بند ہو گئی تھی۔ خلیفہ واسق باللہ کو جب ان حالات سے آگاہی ہوئی تو اس نے بغا کبیر اپنے ایک ترکی سپہ سالار کو ترکی فوج کے ساتھ اس طرف روانہ کیا تھا۔ بغا کبیر شعبان سن 220 ہجری میں مدینہ منورہ پہنچا۔ بنو سلیم سے لڑائیاں ہوئیں، ان کو شکست دی۔ 1000 بنو سلیم گرفتار کر کے مدینہ منورہ میں قید کر دیا اور بہت سو کو قتل کر دیا گیا تھا۔ بنو کبیر قریباً 4 مہینے تک ماں اپنی ترکی فوج کے مدینہ میں مقیم رہا اور عربی قبائل کی طرح ذلیل و مغلوب و خوف زدہ کرتا رہا۔ حج سے فارغ ہوگا بغا کبیر نے بنو بلال کی طرف توجہ کی، ان کو بھی بنو سلیم کی طرف سزائیں دی اور 300 آدمی کو گرفتار کر کے قید کر دیا گیا۔ پھر بنو مرہ کی طرف متوجہ ہوا اور مقام فدق میں جا کر 40 روز تک مقیم رہا اور فزارہ اور بنو مرہ کے بہت سے آدمی کو گرفتار کر کے لایا اور مدینہ منورہ میں قید کیا گیا۔ پھر بنو غفار، شلبہ اور الشجمہ کے روسا کو طلب کر کے ان سے اطاعت اور فرما برداری کے لیے حلف لیے گئے۔ پھر بنو کلاب کے 3000 آدمی کو گرفتار کر کے 2000 کو رہا اور 1000 کو قید کر دیا۔ پھر یمامہ میں جا کر بنو نمیر کے 50 آدمیوں کو قتل کیا اور 40 کو قید کیا۔ اہل یمامہ مقابلہ پر مستعد ہوئے۔ بغا کبیر نے کئی لڑائیوں میں اور مارکہ آرائیوں میں 1500 اہل یمامہ کو قتل کیا، اور ابھی یمامہ میں لڑائی کے شعلے فرو نہ ہوئے تھے کہ واسق باللہ نے ایک اور ترک سردار کو تازہ دم ترکی فوج کے ساتھ یمامہ کی طرف بغا کبیر کی مدد کے لیے بھیج دیا۔ بغا کبیر نے تمام ملک یمامہ میں قتل عام شروع کر دیا اور اہل یمامہ وہاں سے بھاگے تو یمن تک ان کا تعاقب کیا اور 1000 آدمیوں کو قتل کیا، غرض عربی قبائل کو اچھی طرح پامال اور ذلیل کر کے، اور وہ شرفاء عرب کو قید کر کے اپنے ہمراہ بغداد کی طرف لے آیا۔ جو قیدی مدینہ میں پہلے قید کر آیا تھا وہ ان کے علاوہ تھے۔ بغداد آ کر محمد بن سالہ کو لکھا کہ مدینہ کے تمام قیدیوں کو لے کر بغداد آؤ۔ چنانچہ محمد بن سالہ ان کو بغداد لے آیا اور وہ بھی سب جیل خانے میں ڈال دیے گئے۔ بغا کبیر نے عرب میں 2 برس تک ترکوں کے ہاتھوں سے عربوں کو بے دریغ قتل کرا اور اس طرح سے ان کو ذلیل اور مغلوب کیا۔ سن 230 میں عبداللہ بن طاہر حاکم خراسان نے وفات پائی۔ خلیفہ واسق باللہ نے اس کے بیٹے طاہر بن عبداللہ طاہر کو خراسان کا کرمان، تربستان اور رے کی حکومت پر عبداللہ بن طاہر کی وصیت کے موافق بحال کیا۔ احمد بن نصر بن مالک بن بشیم خزائی کا داماد مالک بن بشیم خزائی دعوت عباسیہ کے نقیبوں میں سے تھا۔ احمد بن نصر اصحاب حدیث کی صحبتوں میں اکثر رہتا تھا اور اسی لیے اس کا شمار محدثین میں تھا۔ وہ مسئلہ خلق قرآن کا مخالف تھا۔ اس وجہ سے ایک گروہ کثیر نے خلافت عباسیہ کے خلاف اس کے ہاتھ پر بیعت کی اور شہر بغداد میں شنبہ 3 شعبان 231 ہجری کو احمد بن نصر نے خروج کیا اور علم بغاوت بلند کر کے نقارہ بجا دیا۔ بغداد کی پولیس کے افسر نے نہایت ہوشیاری اور مستعدی سے کام لے کر احمد بن نصر کو گرفتار کر لیا تھا۔ احمد بن نصر اور اس کے ہمراہی جو گرفتار ہوئے تھے واسق باللہ کے پاس مقام سامرا میں بھیجے گئے۔ واسق نے نصر کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا اور اس کا سر اور جسم جدا کر کے بغداد بھیجا گیا۔ جسم کو بغداد کے دروازہ پر لٹکایا گیا اور سر کو
बगदाद पर लटका कर एक चौकीदार को मुतय्यन किया गया जो नेजा की नोक से मुंह को किबला की तरफ न होने दे और कान में एक पर्चा धागे से बांध कर लटकाया गया था जिस पर लिखा था कि ये सर अहमद बिन नसर बिन मालिक है, जिसको खलीफा ने अकीदा खलक कुरान की तरफ बुलाया मगर इसने इनकार किया। लिहाजा अल्लाह ताला ने बहुत जल्द इसको आतिश और दोज़ख की तरफ बुला लिया। अहमद बिन नसर के कत्ल का वाक़या अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अज़दी के वाक़या से, जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं, उसके पहले से है। रूमियों के साथ जंग का सिलसिला हमेशा से जारी चला आ रहा था। मुसलमानों ने हमेशा रूमियों को शिकस्त दी और कभी कभी कुस्तुनतुनिया भी पहुंच गए, मगर रूमियों की हुकूमत और सुल्तानत का इत्तिसाल ना हो सका। इसकी वजह सिर्फ ये थी कि खिलाफत राशिदा के अहद में ईरानी शहनशाही बर्बाद हो चुकी थी, मगर रूमी शहनशाही अभी बाकी थी। अगरचे शाम और फलस्तीन और मिस्र वगैरह रूमियों से छीन लिए गए थे, मुसलमानों की कुस्तुनतुनिया पर काबिज होकर यूरोप के अंदर दाखिल होने में कोई कसर बाकी न थी कि इसी हालत में अंदरूनी फसादात खड़े हो गए और कुस्तुनतुनिया और यूरोप मुसलमानों के घोड़ों की टापों से पामाल होते हुए बच गया। इन अंदरूनी झगड़ों का सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि कभी बंद ही ना होने पाया था और किसी खलीफा को भी ऐसा मौका और कामल इत्मीनान मुयस्सर न हुआ कि वो अपनी तमाम ताकत वसी मुद्दत के लिए यूरोप की तरफ मतवज्जो कर दे और अपने मकबूजा ममालिक में बगावत का अंदेशा और खरूज का खतरा ना हो। गरज मुसलमानों के आपस की मुखालफतों ने कुस्तुनतुनिया के कैसर और यूरोप के मुल्कों की हिफाजत की और सरहदात पर ईसाइयों और मुसलमानों की लड़ाइयों का सिलसिला जारी रहा। कभी कोई खलीफा फौज लेकर रूमियों पर हमलावर होता तो इनको डरा धमकाकर और सजा देकर फौरन दारुखला की तरफ वापस चला जाता। यह कभी मुमकिन ना हुआ कि ज्यादा मुद्दत और कई बरसों के लिए वो मुस्तकिल खिलाफत से जुदा रह सके। वासिक बिल्ला के जमाने में भी रूमियों से छेड़छाड़ जारी रही। खलीफा हारून और रशीद के जमाने में 2 मरतबा ईसाई और मुसलमान कैदियों का तबादला हो चुका था, यानी मुसलमान कैदियों को जो इनकी कैद में थे आजाद कर दिया। ये तबादला पहले भी दरियाए लामस के किनारे हुआ था और अब 10 मुहर्रम सन 123 हिजरी को तीसरी मरतबा वासिक बिल्ला के अहद में इसी दरिया के किनारे हुआ, जिसकी सूरत यह थी कि दरिया लामस पर वो पुल एक दूसरे के मतवाजी बनाए गए। एक पुल से ईसाई कैदी इस तरफ जाता और दूसरे पुल से मुसलमान कैदी इस तरफ से आता था। इस तबादला के लिए वासिक बिल्ला ने खाकान को अपनी तरफ से ईसाई कैदियों के साथ दरिया लामस के किनारे भेज दिया था। बराबर तादाद के कैदियों का तबादला हो चुका और सब मुसलमान कैदी, जिनकी तादाद 4600 थी, इस तरफ आ चुके थे। रूमी कैदी फिर भी बहुत मुसलमानों के पास बच गए थे। तो दोस्तों, आज हम यहीं रुकते हैं। तो कल इंशाअल्लाह ताला हम आपके सामने नई किस्त के साथ शामिल होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।